भी सरकार गुलदार मिल्लत तशरीफ रखते हैं कि मैं जुमला कहने जा रहा हूँ। हुजूर शमसुल फुक़हा की यकीनन तकरीर इस मौजू पर अगर सुननी है तो 2-3-4 घंटे चाहिए, लेकिन इतनी तकरीर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन राफिदियों के नीम मौलाइयों के जनाजे में कील ठोकने के लिए काफी है। इन सरकारों के कदमों को बोसा देते हुए, मुफ्ती आदम महाराष्ट्र के जूतियों को सर पर रखते हुए, उलमाए किराम के कदमों को बोसा देते हुए एक जुमला मैं दे रहा हूँ। राफिदियत बहुत पनप रही है, बहुत सर उठा रही है और आकर के बहुत उल्टे सीधे जुमले बोलते हैं, जो दस्तार पहन करके बड़ी उल्टी सीधी बातें कहते हैं। मादल्ला कहते हैं कि इमाम नसई रज़ी अल्लाह तआला ने हज़रत मेरे माविया से मुताल्लिक कहा है कि अगर ये बख्श दिए गए तो यही बड़ी बात है। कितनी झूठी बात है। उलमाए किराम तशरीफ रखते हैं। जिम्मेदारी के साथ एक जुमला दे रहा हूँ, एक चैलेंज कर रहा हूँ। इंशाअल्लाह तबारक व तआला अगर इस इजाज़त का जलसा इख्तिताम पदीर होने वाला है, मुस्तकबिल करीब बईद में कोई किसी भी खानकाह से आ जाए, हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु या सैयदना सिद्दीक़ अकबर की अफज़लियत पर अगर बेजा कलाम करेगा, फखरुद्दीन हशमती के मुताल्लिकीन मुहिब्बीन मुरीदीन अहले सुन्नत से खयूर बेदार मुसलमान ताजुश शरिया के चाहने वाले, कायदे मिल्लत पर मरने वाले, हुजूर गुलदार मिल्लत के कदमों के खाक को बोसा देने वाले, इसी तरह से जलसा सजाकर शमसुल फुक़हा को बुलाकर मुनाज़रे का चैलेंज देंगे, उनके जनाजे में कील ठोकेंगे। फखरुद्दीन हशमती का जुमला नोट करो, जिसकी अम्मा ने दूध पिलाया है, जो अमीर मुआविया को जहन्नमी कहता है, सिद्दीक़ अकबर की शान में तौहीन करता है, ये मुनाज़रे का चैलेंज कबूल करे, यहीं पर जलसा होगा, उनके जनाजे को उठाया जाएगा। सारा खर्चा ये रज़ानगर के खयूर बेदार मुसलमान उठाएंगे, ताजुश शरिया के लश्करी उठाएंगे, कायदे मिल्लत के गुलाम उठाएंगे, गुलदार मिल्लत के शायदा उठाएंगे, मुहद्दिस कबीर के चाहने वाले उठाएंगे। चाहे वो आदमगढ़ से आकर के बात करे, अपने आप को खतीब आदम कहे, या किसी खानकाह से आकर के बात करे, मैंने कमर कस लिया है, इंशाअल्लाह ताला इनके जनाजे को उठा करके दम लेंगे। बहुत हो गया। किलके रजा है खंजरे खूखार बरकबार, आगा से कह दो खैर मनाए नशर करे। और एक शेर में अपने दादा पीर का सुनाता हूँ, सच हूँ मैं उबैदे रज़वी गौसे रज़ा का, आगे से मेरे भागते हैं शेरे बबरदी। जिस तरह से इतनी मुद्दत में, इतनी उम्र में वहाबियत के देवंदियत के जनाजे में कील ठोकी है, उसी तरह से इंशाअल्लाह तबारक व तआला राष्ट्रीयत, खारजियत, नासिबियत का जनाजा उठाते रहेंगे। याद रखें, बस रोकिए, याद रखिए, ये उलमाए किराम की दुआएं हैं और सरकार गुलदार मिल्लत दामा बिल्लहु अलैना अब कितनी मोहब्बत करते हैं वो कोई नहीं अंदाजा लगा सकता। स्टेज पर कितने उलमा हैं, यहाँ में अहले सुन्नत से कोई है, कोई ये बता ही नहीं सकता कि मुझसे कम मोहब्बत करते हैं। कोई ये कहीं तो जब जहां मिले उसको ऐसा लगता है कि सरकार हमसे सबसे ज्यादा मोहब्बत करते हैं। और याद रखें, दारुल उलूम हशमतुर रज़ा के सरपरस्त आला कागजाती तौर पर हुजूर गुलदार मिल्लत है। दारुल उलूम हशमतुर रज़ा के सरपरस्त कागजाती तौर पर हुजूर महमूदुल उलमा मुफ्ती आदम महाराष्ट्र, नबीर हुजूर सदरुश शरिया, खलीफे हुजूर ताजुश शरिया, फकीर इखलास शाख तरीक़त हुजूर मुफ्ती महमूद अख्तर क़ादरी साहब क़िबला हैं। तीसरे सरपरस्त मखदूम गिरामी वक़ार फकीर इखलास मेरे शफीक और मेहरबान हज़रत अल्लामा शाह सैयद अब्दुल जलील साहब क़िबला सरपरस्त हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, इनके फैज़ के साया तले दारुल उलूम हशमतुर रज़ा चल रहा है। और याद रखो, ये ज़मानी जमा खर्च नहीं है। जब इन्होंने बकवास किया है, मैं जिम्मेदारी के साथ कहता हूँ, ताइद नेमत के तहत शहर में राष्ट्रीयत और खारजियत, नास्बियत के खिलाफ अगर किसी अदारे ने और किसी अदारे के मुफ्तियाने किराम ने आवाज उठाई है और किताबें लिखा है, तो दारुल उलूम हशमतुर रज़ा है।
جہاں سب کی زبانیں خاموش رہتی ہیں ہمارا آواز اٹھاتا ہے، علماء کرام اٹھاتے ہیں، مفتیان اعظام اٹھاتے ہیں، اور الحمدللہ ان علماء کرام کی چوٹیاں سیدھی کرنے کے لیے فقیر حاضر رہتا ہے۔ اللہ کا فضل ہے، جہنمی کتا اسی ادارے سے شائع ہوا۔ مفتی نواز شریف صاحب قبلہ نے لکھا، اسی ادارے کے وہ مفتی ہیں۔ یہ فضائل شیخین ہے، ابھی اس کا اجرا ہونا ہے، اسی ادارے کے مفتی ہیں مفتی توفیق رضا صاحب سلمہ، مفتی شمشاد صاحب قبلہ سبحانی اسی ادارے کے مفتی اور مدرس ہیں۔ فضائل شیخین پر انہوں نے کتاب لکھا، ابھی یہ جو ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی اجرا ہونا ہے۔ اصول قضاء و آداب قاضی پر ایک بڑی جامع اور مختصر اور جامع کتاب مفتی توفیق احمد خان صاحب رضوی نے لکھا۔ اس طرح سے تصریفی اور تعمیری سماجی ملی خدمات یہاں سے کیے جا رہے ہیں، اللہ پاک کا شکر ہے۔ اور حضور والا قدموں کا بوسہ دیتے ہوئے الحمدللہ مسلکی تشخص کو برقرار رکھ کے یہ کام کیا جا رہا ہے۔ پورے ملک میں فقیر کی تعریف اگر کوئی غیر معروف انسان لے تو فقیر پہلے یہ بولتا ہے، اگر منبر پاک پر اور اشتہار میں کوئی تاج الشریعہ کا مسلک کا گستاخ ہوگا تو فقیر نہیں حاضر ہوگا۔ اللہ کا فضل ہے، اس کا احسان عظیم ہے۔ اسی ادارے سے جہاں پر مکتب کے طلبہ تقریباً 300 ہیں، میں انتظامیہ کا پولیس پرشاسن کا بہت شکر گزار ہوں جو ان کی خدمتیں کر رہے ہیں، ان کے ساتھ جڑے ہیں اور مسلسل ان سے بات چیت کر رہے ہیں، میں ان کا بھی بہت شکر گزار ہوں۔ میں کچھ نہیں کہہ سکتا، میں کچھ نہیں دے سکتا، بس یہ سرکاروں کے قدموں کا صدقہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ میسر آیا، یقیناً میسر آئے گا تو آپ کی دنیا اور آخرت بدل جائے گی، آپ کی دنیا اور آخرت سمر جائے گی۔ آپ فکر نہ کریں، ان مقدس چلوں کی زیارت ہی ہمارے اور آپ کے لیے کافی ہے، ان مقدس شہروں کی زیارت ہی ہمارے اور آپ کے لیے کافی۔ پھر ایک جملہ دوہرا دے رہا ہوں، یہ منبر پہ جذبات پہ نہیں بول رہا ہوں، اب ہوش میں رہنا، کہیں سے کوئی بھی آ گیا اگر امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف بکواس کیا، سیدنا صدیق اکبر کے خلاف بکواس کیا، سیدنا عمر فاروق کو برا بلا کہا، مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو باغ صدق کا غاصب کہا، تو یاد رکھو ظالموں، تمہارا جلسہ ختم ہوگا انشاءاللہ اسی عشرے میں دوسرا جلسہ، دوسری کانفرنس منعقد کی جائے گی۔ اس لیے ہوش میں رہنا، دم سمجھنا، ہوش میں رہنا۔ یہ رضا کے غلام تاج الشریعہ کے لشکری صحابہ کی عظمت پر پہرا دینا جانتے ہیں، اہل بیت سے محبت کرنا جانتے ہیں، غوث اعظم کی دیوانگی کا پتہ ہے، غریب نواز سے محبت کا اندازہ ہے، سرکار اعلیٰ حضرت کے مسلک پر عمل کرنے کا سلیقہ و شعور ہے۔ بلا تاخیر دستار بندی کا منظر تھوڑی دیر اور جو ہے ابھی حضور محمود العلماء تشریف رکھتے ہیں، کچھ کلمات خیر سے مستفید ہونا ہے، اور حضرت علامہ فہیم القادری صاحب قبلہ کی بھی گفتگو نہیں ہوئی ہے، 10 منٹ کی گفتگو ہوگی۔ دارالعلوم حشمت الرضا کا پروڈکٹ اور اس کی خدمات جو ہیں وہ تھوڑا آپ کے سامنے ہے، آپ جو ہے دستار بندی کا منظر ملاحظہ کریں۔ سید عبدالوسی صاحب قبلہ کو آپ کو سننا ہے نا، انتظامیہ سے میری گزارش ہے تھوڑا سا میرا سپورٹ کرے، تھوڑا سا، آپ نے بہت کیا، آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، تھوڑا سا بس چند منٹ چند لمحے جو ہے آپ جو ہے اور سپورٹ کر دیں۔ ہمارے یہاں ادارے سے جو ہے الحمدللہ رب العالمین 5 قرہ فارغ ہو رہے ہیں اور 3 حفاظ کرام فارغ ہو رہے ہیں، اس میں ایسے بھی حفاظ ہیں جنہوں نے ایک بیٹھک میں الحمدللہ پورا قرآن سنایا ہے، ایک بیٹھک میں پورا قرآن سنایا۔ ایک نمبر پہ محمد مزمل رضا ابن